हेलो एंड बखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे बड़ी एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट, एक इम्पोर्टेंट ख़बर आई है और अ, वो है पाकिस्तान इंडिया से रिलेटेड। और पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफ़िस ने थर्सडे को एक प्रेस रिलीज़ जारी किया, एक अनाउंसमेंट की कि पाकिस्तान की एजेंसीज़ ने कुछ स्पाइस को पकड़ा है, कुछ एजेंट्स को पकड़ा है रॉ के लिए जो काम कर रहे थे। और जो ये पूरा 1 साल 2023 में जो टारगेट किलिंग हुई, उस हवाले से वो कह रहे हैं कि ये लोग हमने पकड़े। इंडिया का क्या रिएक्शन आया है वो भी आपको बताएँगे ऑफ़िशियली। वो क्या बोले हैं बाकी साहब जो उनके स्पोक्सपर्सन हैं फ़ॉरेन ऑफ़िस के एक्सटर्नल अफ़ेयर्स मिनिस्ट्री के, वो क्या बोल रहे हैं इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन एक चीज़ कि हम अक्सर सुनते हैं कि हमने कोई इस तरह के लोग पकड़ लिए, लेकिन उसके बाद जो स्टोरी होती है वो कुछ समझ में नहीं आती कि वो आगे क्या हो जाता है फिर इसके। ये मेरा क्योंकि अक्सर हम सुनते हैं, हम छोटे थे हम ये देख लेते थे अखबारात वगैरह में, ये खबर आ जाती थी, फिर अब टीवी, सोशल मीडिया पे ये खबर आ जाती है। लेकिन ये असल कहानी होती क्या है और इसके पीछे क्या कुछ चल रहा है? इस हवाले से आज बात करेंगे और इसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं इस वक़्त किस चीज़ की बात हो रही है इस वक़्त इंडियन रॉ के लिए काम करने वाली, क्योंकि ये इंडियंस नहीं हैं, ये पाकिस्तानी हैं। और पाकिस्तान ये क्लेम कर रहा है कि ये उनके लिए काम कर रहे थे। क्या चल रहा था? इंडिया ने भी इसके ऊपर अपना रिएक्शन दिया है। लेकिन इंडिया इसको कह रहा है कि ये एक प्रोपेगेंडा करने की एक ताज़ा कोशिश है। फ़ॉरेन ऑफ़िस ऑफ इंडिया कह रहा है। पाकिस्तान की जानिब से जुमेरात की शाम ये दावा किया गया कि मुल्क के कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारों ने इंडियन एजेंट्स की ईमा पर 2 पाकिस्तानी शहरियों को कत्ल करने वाले किराए के कातिलों और उनके सहूलतकारों को गिरफ्तार कर लिया है। इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारिजा साइरस सजाद काजी का कहना था कि हमारे पास ठोस शवाहिद मौजूद है जिनसे इंडियन एजेंट्स का 2 पाकिस्तानी शहरियों को पाकिस्तानी सरजमीन पर होने वाली हलाकतों से ताल्लुक साबित होता है। अच्छा, ये चीज़ तो हो गई है। पाकिस्तानी सेक्रेटरी ख़ारिजा ने तफ़सील से इस बारे में आगाह किया था कि पाकिस्तान में होने वाली इन 2 वारदातों की मनसूबाबंदी कैसे की गई थी और इसमें कौन-कौन मुलव्वस था। पाकिस्तान के सेक्रेटरी ख़ारिजा ने इल्ज़ाम आयद किया है कि इंडिया ने पाकिस्तान में जराइम पेशा अफ़राद और दहशतगर्दों को भर्ती किया, इनको माली मदद और हिमायत फ़राहम की और इन्हें 2 पाकिस्तानी शहरियों को कत्ल करने के लिए इस्तेमाल किया। अच्छा, इस पर जो रिएक्शन आया है वो मैं आपको बता दूँ इंडियन साइड का भी। इंडिया की जो एक्सटर्नल अफेयर्स की मिनिस्ट्री है, उनका क्या कहना है? दुनिया जानती है कि पाकिस्तान तवील अरसे से दहशतगर्दी, मुअज़्ज़म जराइम और गैर कानूनी बैनुल-अक़वामी सरगर्मियों का मरकज़ रहा है। इंडिया और दीगर ममालिक ने पाकिस्तान को अवामी सतह पर मुतनब्बे कर चुके हैं कि वो अपने दहशतगर्द और तशद्दुद फैलाने की कल्चर का खुद निशाना बनेगा। इंडिया कह रहा है कि जो कुछ पाकिस्तान ने बोया था, वही काट रहा है। और ये ऑफ़िशियल प्रेस रिलीज़ भी उनकी तरफ से आया है। और एक बात और भी है कि आज रिपब्लिक डे भी है इंडिया का, 26 ऑफ जनवरी वो भी है और इसके साथ ये वाली चीज़ भी चल रही है। लेकिन मैं हमेशा एक बात करता हूँ, ठीक है, स्पाइंग होती है। ऐसा नहीं कि स्पाइंग नहीं होती या एक दूसरे के कंट्री में एजेंट्स नहीं होते। ये सारी दुनिया का, अमेरिका का, इज़राइल का, रशिया का, हिंदुस्तान का, पाकिस्तान का, अफ़गानिस्तान के, चीन के, यानी सबके जो भी हैं मेजॉरिटी कंट्रीज़ के, ये चीज़ें सारी दुनिया में चल रही होती है। बट अब कुछ सालों से हमने एक चीज़ देखी है कि इस तरह की जो मारने-मुरने वाली बातें हैं, ये हम देख रहे हैं। कनाडा ने इल्ज़ाम लगाया हिंदुस्तान के ऊपर कि उन्होंने हमारे एक सिटिज़न को जो सिख थे, उसको कत्ल किया।
پھر امریکہ میں ایک آدمی کے اوپر کہا گیا کہ یہ انڈین کے ذریعے یہ سارا کچھ ہوا، لیکن ابھی تک اس کے اوپر کوئی اس طرح کا گرما گرمی یا اس طرح کی کوئی چیز ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہی جو شاید ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی۔ تو غالباً مسئلہ ابھی ہو سکتا ہے کہ سارٹ آؤٹ ہو جائے۔ اچھا، پاکستان انڈیا کا سسٹم اور ہے۔ انڈیا کا بھی دنیا سے کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہوں گے، باقی دنیا کے بھی ہوتے ہوں گے، پاکستان کے بھی دنیا سے ہوتے ہوں گے، دنیا کو پاکستان سے ہوتے ہوں گے، یہ چلتا ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن پاکستان انڈیا کی جب بات آتی ہے تو یہاں پہ ایک اور چیز ہوتی ہے۔ اگر آپ نے کسی کو بھی یعنی آپ نے برا ثابت کرنا ہے، غلط ثابت کرنا ہے، آسان بات ہے کہ آپ کہہ دیں کہ جی یہ تو فلاں کا ایجنٹ ہے، یہ را کا ایجنٹ ہے، یہ موساد کا ایجنٹ ہے، یہ سی آئی اے کا ایجنٹ ہے۔ یہ چیزیں ہمارے ہاں بڑی کامن ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ چیزیں کبھی ہو نہیں سکتی، یہ بالکل میں اس کو کلیم نہیں کرتا، ہوتی ہوں گی۔ میں نے کہا کہ اسپائنگ ایجنسیز جو ہوتی ہیں ان کا طریقہ کار ہوتا ہے، وہ کرتے ہیں۔ بلکہ آپ کو اگر یاد ہو تو میرے ہی شو میں بریگیڈیئر اسحاق صاحب جو خود بھی ریٹائرڈ ہیں، تو انہوں نے ایک بات کہی تھی، کہتے کہ یار اگر یہ کوئی کہتا ہے کہ را کرتا ہے تو آئی نہیں کرتے، آئی کرتی ہے تو را نہیں کرتی، کہتے یہ غلط ہو۔ کہتے حالات جیسے بھی ہوں گے یہ چیزیں چلتی ہیں ان کنٹریز کے بیچ میں، یعنی کینیڈا امریکہ کے اچھے تعلق ہے، یو کے امریکہ کا اچھا تعلق ہے، ان کے بیچ میں بھی چل رہا ہے۔ مطلب اپنا کوئی حساب کتاب ہوتا ہوگا جس کے لیے وہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ خیر anyway، تو یہاں پر جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ خیر، لیکن جو 2023 گزرا ہے اس کے اندر ایک چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں نے اور بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر شوز کیے، لیکن پورا سال ہم نے، کیونکہ جنوری سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا اور اب 2024 کا جنوری چل رہا ہے، اس دوران بہت سارے لوگ، تقریباً 11 یا 12 لوگ ایسے جن کا مختلف آرگنائزیشن سے تعلق تھا یا ہے، ان کو ٹارگٹ کیا گیا، جس میں جیش کے لوگ بھی تھے، جس میں لشکر کے لوگ بھی تھے، اس طرح کے لوگ ٹارگٹ ہوئے۔ اچھا، ہم بات کرتے رہے کہ یار یہ ہو رہا ہے، لیکن ابھی تک کچھ کوئی اتا پتا نہیں چل رہا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ کہتے تھے، ہم نے بھی کہا کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی را کے ذریعے اپنا وہ کام کرے، لیکن اتنا پرفیکٹ کام کرنا یہ بھی آسان نہیں ہے۔ اگر وہ اتنا، میں نے ایک کوسچن بھی کیا تھا کہ اگر اتنا پرفیکٹلی وہ کام کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ان کے بڑے مضبوط فٹ فرنٹس ہیں یہاں پر، کیونکہ چھوٹے چھوٹے جگہوں پہ، چھوٹے چھوٹے شہروں میں وہ وہاں تک پہنچ رہے اور وہ ان بندوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں کہ جو کشمیر جہاد کے نام پہ یا اس طرح کی چیزوں میں ملوث رہے ہیں۔ وہ پاکستان کے، کیونکہ جب ہم خبر پڑھتے تھے تو اس میں بھی لکھا ہوتا تھا، یہ میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی انڈین اس نے خبر دی تھی تو اس کے حوالے سے انہوں نے لکھا تھا کہ نہیں نہیں یہ تو تھے، بلکہ اکثر ڈان کی یا کسی اور کی سٹوری ہوتی تھی تو اس میں لکھا ہوتا تھا کہ ان کا پرانا تعلق اس چیز سے رہا ہے، فلاں آرگنائزیشن سے ان کا تعلق رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہوتی رہی، بٹ اب سال کے بعد یہ چیز کھلی ہے اور ایک پریس کانفرنس کی گئی ہے۔ اچھا، کوئی لوگ کہتے ہیں جھوٹ ہے، کوئی لوگ کہتے ہیں سچ ہے۔ میں دونوں پہ بات کر لیتا ہوں، اس کی وجہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ دونوں پہ کیوں بات کرتا ہوں۔ اچھا، ایک چیز تو یہ ہے کہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی پکڑا جاتا ہے، ادارے جو بھی را جو ہے وہ بھی اپنے حساب سے کام کر رہی ہوگی دنیا میں، انڈیا میں تو کرتے ہیں، آئی بھی کرتی ہوگی یا باقی جو پاکستان کی ایجنسیز ہے وہ بھی کر رہی ہوں گی۔ ایسا تو نہیں ہے کہ ان لوگوں کو ویسے ہی کسی نے مار کاٹ لیا، ختم کر دیا، ایسا تو نہیں ہے۔ آخر کوئی تو ریزن ہوگا کہ اگر ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے پنڈی میں، پشاور میں، باجوڑ میں، لاہور میں، کشمیر راولا کوٹ میں، کراچی میں، مطلب مختلف ایریاز کے اندر یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ ان ساری چیزوں کے پیچھے آخر کچھ تو ہوگا، کچھ تو ہے۔ اب یہ والی بات کہ یہ واقعی ایسا ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، ضروری نہیں ہے۔ اسپائنگ ایجنسیز جو کام کرتی ہے، جو بھی کرتی ہے، وہ میں کہا پاکستان کی ہو یا کسی اور کنٹری کی، میں سب کی بات کر رہا ہوں، ان کا اپنا ایک بڑا لازمی سی بات ہے۔ ویسے تو اسپائی ایجنسی نہیں کہتے اس کو، کہ اگر اس کا کسی کو پتا چل جائے، بلکہ مجھے ایک آدمی بتا رہے تھے،
सीनियर जर्नलिस्ट कहीं बैठे हुए थे बाहर पाकिस्तान से, तो वो कह रहे थे कि यार अगर पकड़ा गया कोई बंदा, तो कहते हैं कि ये तो इसका मतलब है कि वो चीज़ एक्सपोज़ हो गई। मैं कहा हाँ, बात तो आपकी सही है। कहते यही तो कमाल होता है कि आपने काम भी करना और आपने बचना भी है। अच्छा ये वाले लोग ये पाकिस्तान ने कहा है, हालाँकि बाज़ औक़ात तो ये कहा जाता है कि जी ये तो इंडियन नेशनल थे। या पाकिस्तान के पकड़े जाएँ तो वो कहते हैं कि पाकिस्तानी नेशनल थे। हालाँकि मोस्टली जो इस तरह की कार्रवाइयाँ की जाती हैं तो ये इतना आसान नहीं होता कि कोई अगर मुझे कोई किसी कंट्री में भेज दे, किसी भी कंट्री में और कहे कि यार ये वाली कोई काम कर दो या किसी इदारे का कोई बंदा भेजा जाता है और वो जो उनके लिए काम कर रहे हैं वो भेजा जाता है और इतना आसान नहीं होता। हाँ, लोकल्स के ज़रिए ये बात सच है कि लोकल्स के ज़रिए अगर कुछ किया जाता है तो उनकी सपोर्ट, आशीर्वाद के बगैर मुमकिन नहीं होता। वो लोकल्स के साथ कुछ ना कुछ करते हैं, तो ऐसा तो नहीं है कि लोकल्स के साथ कोई हुआ नहीं होगा। हाँ, अब इस बात में कितनी सच्चाई है, पाकिस्तान ने बड़ा दावा किया, सेक्रेटरी ख़ारिजा ने मतलब इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और सबसे बड़ी बात है ये नहीं है कि आपने अनाउंस कर दिया कि हमने 1 या 2 या 3 जो भी बंदे हमने पकड़ लिए या हमने पूरा एक नेटवर्क पकड़ लिया। अच्छा, अब हो सकता है वक़्ती तौर पे एक झूठ हम बोल लें, लेकिन लॉन्ग टर्म पे वो खत्म तो नहीं होता ना, वो पूरे एक मीडिया में, इंटरनेशनल मीडिया में वो खबर जारी होगी। अभी जो मैं पढ़ रहा था ये मैंने बीबीसी से पढ़ा। ठीक है, पाकिस्तानी मीडिया थोड़ा-सा और मसाइल से चल रहा है, बिल्कुल काफ़ी प्रॉब्लम्स में। लेकिन जो इंटरनेशनल मीडिया होता है वो तो यहाँ वालों की उस तरह नहीं सुनते ना इन्फ्लुएंस होते हैं जिस तरह हमारे अपने लोकल जो या नेशनल मीडिया होता है वो इन्फ्लुएंस होता है। तो एक चीज़ तो ये है कि इस तरह का दावा करना, इस वक़्त 2 चीज़ें हो रही हैं। बॉर्डर के उस तरफ हिंदुस्तान में भी इलेक्शन का साल है, पाकिस्तान में भी इलेक्शन का साल है। फिर इसके साथ-साथ अभी रिसेंटली ईरान के साथ हमारा टेंशन क्रिएट हुआ और इतना बड़ा टेंशन क्रिएट हुआ कि मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया और एक एयर स्ट्राइक्स टाइप की चीज़ें उन्होंने भी ड्रोन पाकिस्तान ने भी ड्रोन यानी इस लेवल की चीज़ें हुई। दूसरा इवेंट ये हुआ। अच्छा, फिर इलेक्शन और ये सारी चीज़ें साथ चल रही हैं। अच्छा, फिर तीसरा जो इवेंट है, वो है जी राम मंदिर। राम मंदिर के हवाले से भी हमने सुना कि पाकिस्तान ने उसके हवाले से अपना एक स्टेटमेंट जारी किया। अब पता नहीं मैं आपको सच्ची बात बता दूँ मतलब एज़ अ जर्नलिस्ट मुझे नहीं पता कि क्यों बयानात इस तरीके से आते हैं और क्या उससे वो चीज़ रुकेगी या ये रोक सकते हैं या कुछ और। लेकिन ख़ैर वो एक अलग टॉपिक है, उस पे एक अलग से शो भी करेंगे, ओआईसी का भी बीच में लाया गया, सारा कुछ हुआ, वो ठीक है क्योंकि बिल्कुल सेपरेट चीज़। यहाँ पे है जी इन लोगों का कि टारगेट किलिंग की गई। अच्छा, हम हमेशा अगर ये लोग पकड़ते हैं, लेकिन आज तक हमने इसको एंड तक पहुँचाया नहीं। ये बात मुझे मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आपने पकड़ ली बहुत बड़ी बात है। किसी भी नेटवर्क को पकड़ा जाना, वो कार लिफ्टिंग करता हो, किसी को मारता हो, वो कोई और दहशतगर्दी फैलाते हों किसी कंट्री में कुछ भी कर रहे हों, लेकिन नुकसान दे रहे हों। मैं इसी वर्ड्स में ये कह देता हूँ। उसका पकड़ना बहुत बड़ी सक्सेस की बात है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आगे जाके इनका कुछ अता-पता का अब अच्छा अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई। इसके बाद मैं आपको बता दूँ, 1 दिन पहले ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। यानी थर्सडे को प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई नेक्स्ट थर्सडे को, यानी 1st ऑफ फरवरी को। अब यकीन करें इसके हवाले से कोई खबर नहीं होगी। एक सिंगल लाइन खबर नहीं होनी ये मैं आपको बता दूँ। ये ऐसा क्यों होता है कि भई आप इसको एक तो इंटरनेशनली लेके जाएँ कि क्या अगर आप कहते हैं और आपको पता है कि हमने बड़ा एक मजबूत काम किया है, तो आप एक्सपोज़ करें। उन्होंने रिएक्शन दिया बड़ा ज़बरदस्त किस्म का रिएक्शन दिया है इंडियन फॉरेन अफेयर्स की मिनिस्ट्री ने। आप इन चीज़ों को बजाय इसके मैं ये कहता हूँ बिल्कुल आप मीडिया में तो लेके आते ही हैं, वो तो बात होती है, लेकिन आप इसको इंटरनेशनली लेके क्यों नहीं जाते फिर? अच्छा, अक्सर हम सुनते हैं जी डोज़ियर, आज से 3 माह पहले काकड़ साहब ने एक जगह पे कहा कि जी डोज़ियर भेज दें। 3 महीने हो गए उस डोज़ियर का कोई खैर, खबर, अता-पता कुछ हुआ, नहीं हुआ। असल बात ये होती है कि आप मतलब वक़्ती तौर पे कहते हैं कि ये हमने ये कर दिया। लेकिन सॉलिड कोई चीज़ करें कि जिसका कोई जिसे कहते हैं कि बेस हो, इंटरनेशनली कम्युनिटी अगर देखती है तो वो कहे कि हाँ यार, इसमें कुछ सच्चाई है।
تھوڑی بہت لوپ ہولز ہو سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر اس میں یہ صحیح ہے، چیز جینوین ہے۔ اس چیز کے لیے یہ کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے کہ آپ اس طریقے سے کریں۔ خالی اگر میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، پروپیگنڈا جتنا مرضی ادھر کا ہو، ادھر کا ہو، افغانستان کا ہو، ایران کا ہو، سعودی عربیہ کا ہو، کسی کا بھی ہو، وہ ایک ٹائم تک چلتا تو ہے، لیکن اس کے بعد وہ لیٹ جاتا ہے۔ آپ کریں، میں نے کہا، میں بالکل یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی نیٹ ورک کو آپ پکڑتے ہیں، یہ بہت بڑی کامیابی ہے، لیکن اس کو آگے اینڈ تک پہنچانا بھی تو بہت بڑی بات، امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے۔ آپ نے پکڑ لیا 2 بندے یا 4 بندے آپ نے پکڑ لیا، اس کے ساتھ ساتھ ارد گرد کون تھے، لیکن اس کا جو پوری کڑی ہے وہ آپ انٹرنیشنلی لے کے جائیں اس چیز کو۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ پریس کانفرنس اس طرح کی کوئی ہم دیکھ لیتے، کوئی بھی کر لیتا ہے، مطلب کوئی جو گورنمنٹ کا آدمی ہوتا ہے، میل یا فیمیل، وہ کر کے اس کے بعد خاموشی چھا جاتی۔ یہ ساری چیزیں مجھے نہیں مطلب سمجھ میں آتی کہ ایسا کیوں ہے۔ اس کے لیے تھوڑا سا مطلب کام کرنے کی اور انٹرنیشنل کمیونٹی میں لے جانے کی بڑی اشد ضرورت ہے۔ یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ اگر ہم یہ کہیں کہ جی آپ نے کر لیا، بات کر لی، اس کے بعد اللہ اللہ خیر سلام، یہ تو نہیں چلتا۔ الزام لگانا آسان ہے، لیکن اس کو پروف کرنا بڑا مشکل ہے کسی کے اوپر۔ ہمارے اوپر کوئی لگاتا ہے، لیکن ہمارے اوپر جو ہمارے خلاف انہوں نے کام کیا، انہوں نے بڑا مضبوط کام کیا۔ سچی بات ہے، میں مطلب ہمیں اچھا نہیں لگتا، سیدھی سی بات ہے، مطلب ایسے پاکستانی کسی کو بھی اچھا، لیکن انہوں نے اس کے اوپر ورک کیا، انہوں نے ورک کیا، اور اس کو انہوں نے ایک بڑی مضبوط چیز لے کے آ گئے مارکیٹ میں۔ جب اتنی مضبوط چیز لے کے آ گئے کہ سعودی عربیہ، یو اے ای تک نے کہا کہ بھائی اب تھوڑا سا نا بس۔ امریکہ تو خیر کہتا تھا، امریکہ تو اب ان کی اس بات پہ کافی مطلب سٹینڈ لیتا ہے، لیکن یو اے ای اور سعودی عربیہ جو ہمارے بڑے کلوز ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کے اوپر بات کی۔ ساری باتیں یہ ہے کہ ہم بالکل کریں۔ میں نے کہا کہ اسپائی ایجنسی کا کام، یا ہمارے والے ہوں یا کسی، کہ وہ اس طرح کی چیزوں کو پکڑیں، پکڑنا ہی ہوتا ہے، انہوں نے پکڑنا ہی ہے، ان کا کام یہی ہے، لیکن اس کو منطقی انجام، جس کو اینڈ کہتے ہیں، وہاں تک پہنچانا بھی ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے، کہ آپ ایک ایسی سالڈ، ایک مضبوط قسم کی بیس کے ساتھ چیز بنائیں کہ آپ جب کسی کے سامنے لے کے جاتے ہیں تو کہیں کہ ہاں یار یہ تو ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ جا کے کوئی انڈیا کو گریبان سے پکڑ لے گا، نہیں پکڑ سکتا کوئی بھی، وہ امریکہ ہو یا کوئی اور ہو، نہیں کر سکتا، لیکن کم از کم وہ کہیں گے اچھا یار آپ لوگ یہ والی بات کرتے ہیں، لیکن یہ والی بھی بات ہے۔ اور دوسری بات، سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ہم جب یہ چیزیں چل رہی ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بیٹھا جائے کلیئر کٹ، میں کہتا ہوں نا، ایک لانگ ٹرم کی ڈسکشن ہو جائے، چلتی رہے، سارے اپنی اپنی چیزیں، اپنے اپنے لوگ بٹھائے، مطلب چیدہ چیدہ لوگ، یہ نہیں کہ کوئی 500 بندہ بٹھائے ہو، نہیں، 8 10 جو بھی بٹھا، وہ بٹھا کے اور شروع ہو جائیں، بھائی یہاں پہ آپ نے کی، یہاں پہ ہم نے کی، یہاں پہ آپ نے کی، یہاں پہ ہم نے، جو بھی ہوا، اچھا یہ یہاں تک یہ ہم پہنچ گئے 24 تک، 2024 تک ہم پہنچ، اس کے بعد یہ آپ سنبھالیں گے، یہ ہم سنبھالیں گے، ادھر آپ گڑبڑ نہیں ہونے دیں گے، ادھر ہم نہیں ہونے دیں گے، یہ ہو سکتا ہے، یہ بالکل ہو سکتا ہے۔ بلکہ میں اس دن کہیں پہ پڑھ رہا تھا، شاید کوئی کسی نے مجھے کلپ بھیجا تھا، مجھے یاد نہیں ہے، لیکن مجھے اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ ہمارے ہاں اگر حالات خراب ہوتے ہیں، ہمارے ہاں سے مطلب ہے میرے اس ریجن کی بات کر رہا ہوں، انڈیا پاکستان کی آپس میں کنفلکٹ کی بات کر رہا ہوں، کہتے ان کا فائدہ، اس چیز کا فائدہ ہمیں نہیں ہوتا، وہ کہیں اور کو ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو، وہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو کہ یار ان کا ایک بہت بڑا بزنس جنریٹ ہوتا ہے، ان کا چھوٹا بزنس نہیں ہوتا، بلین آف ڈالرز کا بزنس جنریٹ ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں خیر چل رہی ہے اس وقت، اور ابھی دیکھتے ہیں کہ آگے اس کی کیا مطلب، جسے کہتے ہیں کہ فالو اپ سٹوری جو بھی آئے گی وہ آپ کے ساتھ لازمی شیئر کرنی ہے، ایسا نہیں کہ یہ یہاں پہ اینڈ ہو گئی، جو اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ کو میں بتاتا رہوں گا۔ خیر اینی وے ایک بہت امپورٹنٹ نیوز اپڈیٹ تھی، اب میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، ملتے ہیں کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے۔